अस्सलाम नाज़रीन, आज बिलावल भुट्टो अचानक नए आर्मी चीफ का नोटिफिकेशन लेकर असम्बली पहुंच गए। बिलावल ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का बेटा होने का हक अदा कर दिया। अचानक मौजूदा ताकतवरों के खिलाफ बगावत का ऐलान। आइए पहले वीडियो देखें, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। किसी न किसी तरीके से आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट से पहले इलेक्शंस करवा दो। कॉन्स्टिट्यूशन का तोड़ना। कुछ इंडिविजुअल्स जो हमारे एस्टैब्लिशमेंट के इदारे में मौजूद थे, हम वजीर आजम को हम इसी हाउस का वोट के अदम एतमाद से घर भेजना चाहते हैं। एक तरफ मौजूदा चीफ जस्टिस के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया गया है, दूसरी तरफ आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ पे सियासी इल्जामात लगाए गए। उस ओहदा को मुतनाज़ा बनाने के लिए मैं तजवीज कर देता हूं तरीके इंसाफ को कि इसको आप तहकीकात करे कि क्या ये वाकई खान साहब का जितने भी बाय इलेक्शंस हुए हैं जनाब स्पीकर, जितने भी बाय इलेक्शंस, पाकिस्तान के अवाम इस वक्त कैदी नंबर 804 के साथ खड़े हैं। वो उम्मीदवार हैं जो हर पोलिंग स्टेशन का फॉर्म 45 आपको दिखा सकते हैं। झूठ, प्रोपेगेंडा और गालम गलोच का सियासत का मुकाबला करके जो भी हालात हो, चाहे वो मुल्तान का बाय इलेक्शन हो या रहीम यार खान की बाय इलेक्शन हो, वो डरते नहीं हैं, वो झुकते नहीं हैं, वो हर फितना का मुकाबला कर अक्सरियत से कामयाब करवा के नफरत, तकसीम और गालम गलोच की सियासत को शिकस्त दिलवाया है जनाब इसमें। जो भी हालात हो, चाहे वो मुल्तान का बाय इलेक्शन हो या रहीम यार खान की बाय इलेक्शन हो, वो डरते नहीं हैं, वो झुकते नहीं हैं, वो हर फितना का मुकाबला करके झूठ, प्रोपेगेंडा और गालम गलोच का सियासत का मुकाबला करके अवाम की ताकत से, वोट की ताकत से मुंतखब होकर यहां पहुंचे। ये वो उम्मीदवार हैं जो हर पोलिंग स्टेशन का फॉर्म 45 आपको दिखा सकते हैं। हम अपना सियासत को फाल करे, सदारा को फाल करे, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसीज तय करे, मगर उससे पहले एक बुनियादी बात तय करना पड़ेगा जनाब स्पीकर कि पाकिस्तान की सियासत में क्या वो जो हारते हैं वो हार मानने के लिए तैयार है और जीत को कबूल करने के लिए तैयार है, या यही सियासत रहेगा कि मैं जीता तो वाह वाह, मैं हारा तो धांधली। अगर हमने जमहूरियत को आगे लेके बढ़ना है तो अवाम के फैसले पे भरोसा करना पड़ेगा, अवाम के फैसले पे एतमाद करना पड़ेगा। मैं इस इलेक्शन में जो सियासी जमातों ने मिलकर ये इलेक्शन हमारे साथ चले, हमारे सियासी इत्तेहादी, हुकूमती इत्तेहादी और वो आज़ाद उम्मीदवार के भी शुक्रगुजार हूं जिन्होंने सब एक होके ये साबित कर दिया कि पाकिस्तान के अवाम इस वक्त साजिशी सियासत के साथ खड़े नहीं हैं। पाकिस्तान के अवाम इस वक्त गालम गलोच की सियासत के साथ खड़े नहीं हैं। पाकिस्तान के अवाम इस वक्त कैदी नंबर 804 के साथ खड़े। जितने भी बाय इलेक्शंस हुए हैं जनाब स्पीकर, जितने भी बाय इलेक्शंस हुए हैं जनाब स्पीकर, ये साबित करते हैं कि पाकिस्तान के अवाम इस वक्त कहां खड़े हैं और क्यों नहीं। जब कल रात जो पूरे पाकिस्तान ने एक बयान पढ़ा है कैदी नंबर 804 का, ने अपनी सियासत को चंपाने के लिए, अपने जाती मसले में
اپنے عدالت کے کیسز میں ریلیف لینے کے لیے ہر آئینی ادارہ پہ حملہ کیا ہے جناب اسپیکر. یا آپ میں کل تک ہم تو ایک بہت مثبت ڈائریکشن میں چل رہے تھے جناب اسپیکر. ہم نے ایک ایسا فورم بنایا تھا جس سے میرا امید تھا اور ہے کہ ہم جمہوریت اور ان اداروں کے فائدے میں لیجسلیشن کریں گے. لیکن کل رات ایک حملہ کیا ہے جناب اسپیکر جو کہ ایک بار پھر جمہوریت پہ ایک حملہ ہے. یہ ایک اتنا ایسے پروووکیٹو سٹیپ ہے کہ ایک طرف موجودہ چیف جسٹس کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ کیا گیا ہے, دوسری طرف آرمی چیف آف سٹاف پہ سیاسی الزامات لگائے گئے اس عہدہ کو متنازع بنانے کے لیے. تو جناب اسپیکر, اگر خان صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے تو پھر اس سٹیٹمنٹ کا کانسیکوینسز ہے ہمارے آئین, ہمارے قانون کے مطابق, اور ان کانسیکوینسز کو اس کو بھگتنا پڑے گا, اور پھر ان کے جماعت کا جو رونا دھونا ہوگا تب وہ ہم سے اعتراض نہ کرے. خان صاحب نے اگر یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے تو جو مسئلے خان صاحب کے لیے بنیں گے اور خان صاحب کی جماعت کے لیے بنیں گے اور خدا نخواستہ ہمارا جمہوری نظام کے لیے بنیں گے وہ تو ان کا ذمہ داری ہے. اگر یہ سٹیٹمنٹ خان صاحب نے نہیں دیا, اگر خان صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ نہیں دیا تو اب فوری قائد حزب اختلاف یا ان کے پارٹی کا چیئرمین ایکسپلینیشن دے کہ یہ ٹویٹر اکاؤنٹ, اور ان کا بھی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا کیونکہ جنرل عاصم منیر صاحب قانون اور آئین کے مطابق آرمی ایکٹ 1952 کے مطابق جنرل عاصم منیر صاحب 28 نومبر رات 12 بجے سبکدوش ہو چکے ہیں اور اپنے عہدے سے ریٹائر ہو چکے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ آئین اور قانون کہہ رہا ہے. اور یہ آئین اور قانون کون بتا رہا ہے؟ آئینی ماہرین بتا رہے ہیں. اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلا نہیں بتا رہے بلکہ انڈیپینڈنٹ جو جورسٹ ہیں وہ بتا رہے ہیں, جو ان معاملات کو سمجھتے ہیں. اور وہ وکلا بتا رہے ہیں جو کہ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ترین ہیں. وہ بھی اس بات کی یہ تشریح کر رہے ہیں اور واضح طور پر بتا رہے ہیں کہ آرمی ایکٹ 1952 کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب اپنی مدت ملازمت 3 سالہ پوری ہونے پر 28 نومبر رات 12 بجے ریٹائر ہو چکے ہیں, لہذا ان کا نیا نوٹیفیکیشن ہونا ضروری ہے. یہ جو تشریح کی جا رہی تھی کہ جناب آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی جو مدت ملازمت ہے وہ 5 سال کر دی گئی ہے 26ویں غیر آئینی ترمیم کے نتیجے میں, تو وہ از خود ان کی مدت 5 سال ہو گئی ہے. ایسا نہیں ہے. اور کیونکہ 27ویں غیر آئینی ترمیم میں ایک اور ترمیم کر دی گئی اور اب 26ویں غیر آئینی ترمیم اور 27ویں غیر آئینی ترمیم آپس میں ٹکرا رہی ہیں, کیونکہ چیف آف ڈیفنس فورسز اور آرمی چیف کا عہدہ ایک ہی شخصیت میں جمع کر دیا گیا ہے. جو چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے وہی آرمی چیف ہوں گے. تو اس لیے جب دونوں عہدوں کو ایک ساتھ کر دیا گیا تو پھر 26ویں غیر آئینی ترمیم میں صرف یہ کہا گیا اس وقت جو قانون سازی کی گئی کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت جو ہے اب وہ 5 سال ہوا کرے گی. لیکن وہ قانون اس وقت بنا جب جنرل عاصم منیر صاحب کے نوٹیفیکیشن پہلے 3 سال کا ہو چکا تھا. اس کے بعد نیا نوٹیفیکیشن ہونا ضروری تھا. لیکن نواز اینڈ کمپنی نے کوئی نیا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا اور جی ایچ کیو میں بھی یہ تصور کیا جاتا رہا کہ جناب یہ تو 5 سال کے لیے ہم آ گئے ہیں, لیکن ایسا نہیں تھا. اب اس کے بعد 27ویں غیر آئینی ترمیم کی گئی. 27ویں غیر آئینی ترمیم میں جب چیف آف ڈیفنس فورسز اور آرمی چیف کو دونوں کو ایک ہی شخص
नाज़रीन, ग्राम बिलावल भुट्टो जो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं और नून लीग हुकूमत के एहतियाती हैं, जब नून लीग इक़्तिदार में आई तो बिलावल भुट्टो ने इनके साथ एतिहाद किया। तब मियां शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बनने में कामयाब हुए। हालांकि बिलावल भुट्टो ने इमरान खान को दावत दी थी कि अगर बानिए PTI चाहें तो हम उनके साथ एतिहाद करने के लिए तैयार हैं, मगर इमरान खान जो इस वक्त भी मुल्क और कौम की हकीकी आज़ादी की खातिर जेल बर्दाश्त कर रहा है, उसने उस वक्त बिलावल भुट्टो की दावत को कबूल करने से साफ इनकार कर दिया, जिसकी वजह यह थी कि इमरान खान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के दौरान इनकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं थे। बहरहाल आपने आज की इनकी गुफ्तगू सुनी। इस हवाले से अगर आप नाज़रीन को राय देना चाहें तो कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।